अस्सलाम वालेकुम। क्या हाल है आपको? उम्मीद है कि आप सब ठीक ठाक होंगे, खैरियत से होंगे। तो मेरी तरफ से सबको ईद मुबारक। अल्लाह ताला सब पे मुबारक फरमाए, अल्लाह ताला सबकी परेशानियों को दूर फरमाए। पहले तो दुआ है, और अल्लाह ताला जितने भी परेशान हैं अल्लाह ताला उनकी रिस्क रोज़ी में बरकत अता फरमाए और बहुत खुश व आबाद रखे सबको, पूरी जितने भी लोग परेशान हैं और जो नहीं भी परेशान है अल्लाह ताला उनके ऊपर कभी परेशानी ना रहे और वो खुश व आबाद रहे। आमीन सुम आमीन। तो ईद का टाइम है तो मुझे अपनी वालदा याद आ गई कि वालदा वह हमारे लिए शॉपिंग किया करती थी, और वो शॉपिंग जो थी हमें साथ लेके जाया करती थी और हम शॉपिंग किया करते थे। अपने कपड़े ख़रीदते थे अच्छे अच्छे, और अपने बहन भाइयों के लिए अपने लिए हम सब शॉपिंग किया करते थे। फिर जी वो कपड़े जो थे वो दर्जी को डाल दिए जाते थे। तो माँ बाप जो है वो बड़ा ही अनमोल तोहफ़ा है बच्चों के लिए, अपने अच्छे वक्त के लिए, यादों के लिए, जिनके वालिदैन इस दुनिया से जा चुके हैं। तो हम वो दर्जी को कपड़े डाल दिया करते थे, और वो जो दर्जी जो है वो कपड़े सी कर दे देता था, और वो जो कपड़े थे उनको हम संभाल के रख देते थे। हमारे 2 सूट बनते थे ईद को, हमेशा से हमारी वालदा ने सबके सब बहन भाइयों के 2-2 सूट बनवाती थी। और जब वो सूट सिल के आ जाते थे तो हम उसको जा जा के देखा करते थे कि कब ईद आएगी और कब हम ये कपड़े पहनेंगे, कब ईद आएगी ये कपड़े। दर्जी जो था वो हम जल्दी कपड़े सिलवाते थे क्योंकि दर्जी के पास इतना टाइम नहीं होता था, तो हम पहले ही इसकी शॉपिंग कर लेते थे, और हमारे जो है ना कपड़े जब रेडी होके आते थे तो हम उठ उठ के देखा करते थे कि यानी जिस चांद रात हुआ करती ना उसकी बात करी, उससे पहले भी, कि कब ईद आएगी और कब हम स्टार्ट करेंगे अपना ईद में कब पहनेंगे ये कपड़े। फिर इसके बाद हम शूज़ भी लिया करते थे। तो हम शूज़ ऐसे लिया करते थे जैसे सैंडल भी होते थे, और इसके साथ एक जोड़ा और भी होता था उसका, कॉलेज के लिए, स्कूल की लाइफ में स्कूल के लिए। अम्मी हमेशा जो थी, मेरी वालदा जो थी, वो हमेशा 2 शूज़ दिलवाया करती थी। यानी साथ साथ ईद के साथ साथ स्कूल की भी शॉपिंग हुआ करती थी। उसके साथ एक सूट, एक जूता उसका भी होता था, एक उसका होता था, एक सैंडल होता था, और एक स्कूल का बंद बूट जो होता है ना वो दिलवाती थी अम्मी। तो ऐसा लगता था जैसे हमने लाइफ टाइम के लिए वो अपने शूज़ ले लिए हैं और हम बस यही चलाएंगे बस सारा साल, जबकि ऐसा कुछ भी नहीं होता था। कि अगर वो जोगर ख़राब भी हो जाते थे तो नए ले दे दिए जाते थे, लेकिन वालदा ज़रूर दिलवाती थी। तो कितना अच्छा दौर था ना, कि वालदा जब चीज़ें दिलवाती थी, या आपके वालिद साहब अगर आपको चीज़ें दिलवाएं, वालदा चीज़ें दिलवाएं, तो उसकी खुशी कितनी अच्छी होती है। मैचिंग की चूड़ियाँ, मैचिंग की ज्वेलरी, और मैचिंग के कपड़े, और बहुत कुछ, बहुत सारी चीज़ें ना, हार बुंदे, इस तरह की मैचिंग की चीज़ें लिया करते थे। तो बहुत ही अच्छा लगता था, बहुत ही सुकून मिलता था। तो अब वो जो दौर है वो याद आता है, तो वो दौर हम कहाँ से लाए समझ नहीं आती। उस दौर को मैं कहाँ से ले आऊँ और कहाँ से दोबारा से वो दौर शुरू हो जाए, और वालदेन भी कहीं से आ जाएं। ऐसे लगता है कि कहीं से वालदेन आ जाएं और आकर जो है वही दौर शुरू हो जाए और हम उसी दौर में चले जाएं। तो ऐसा नामुमकिन है, बस दुआओं में याद रखते हैं और उनको हम बख्शते रहते हैं। अल्लाह पाक उनको जन्नतुल फिरदौस में, तमाम वालदेन को जन्नतुल फिरदौस में आला मुकाम अता फरमाए। तो दौर बहुत अच्छा था हमारा ईद का, और इस ईद वाले दिन भी बहुत ही अच्छा हम लोग सेलिब्रेट करते थे। क्या बनाते थे, सुबह जैसे उठते थे ना तो मेहंदियाँ लगी होती थी हाथों में, रात को हमने मेहंदी लगानी, और मेहंदी लगा के अपने अपने सुबह उठ के अपने, हमारे जो वो था ना, रात में जो मेहंदी लगाते थे ना, तो वो दूसरी वाली मेहंदी, एक तो होती थी टिकिया वाली मेहंदी, वो लगाते थे हम लोग। या फिर जो है हम हाथ में वो जो होता है ना, पूरा जो हाथ में लगाते हैं, हमारी जो बड़े थे, अब हम लोग नहीं लगाते थे, हमारे दौर में तो खत्म हो गया था, लेकिन जो बड़े थे ना वो इस तरह लगाते थे, पोरवों पे लगाते थे। और फिर उसके बाद जो है जो गोल सा जो होता है ना, टिकिया लगाते थे, और बहुत ही अच्छा लगता था। फिर वो सुबह उठ के हमने अपने हाथ देखना कि किसकी मेहंदी ज़्यादा रची है और कितना अच्छा लग रहा है सब कुछ। और ईद वाले दिन तो सेवैयाँ बनती थी, और बकरीद वाले दिन तो गोश्त की कुर्बानी होती थी। तो फिर हम लोग जब जैसे गोश्त हो जाता था तो फिर हम लोग मसाला बना के रखते थे, और फ़ौरन गोश्त बना लेते थे। रोटियां थी पहले से बना के रखते थे हॉट पॉट में, जैसे ही होता था कुकर में डाला, 1 घंटे से पहले पहले रेडी हो जाता था। इस तरह काम क्योंकि कुर्बानी होती है तो घर में बहुत ज़्यादा काम होता है। तो बचपन जो है बहुत ही अच्छा गुजरा, बहुत ही प्यारा गुजरा बचपन। बहुत अच्छी यादें, बहुत प्यारी यादें। सबका ही दिल चाहता होगा कि दोबारा से उस बचपन में से आ जाएं वापस।
عید والے دن پھر ایسا ہوتا تھا کہ ہم نے ملنے جانا ہوتا تھا، خالہ کے گھر جاتے تھے ہم لوگ، خالہ کے گھر جاتے تھے اور میری فرینڈز آتی تھیں ملنے کے لیے. لیکن پہلے ہم لوگ جی اپنا نا پہلے اپنی خالہ کے گھر جایا کرتے تھے. تو خالہ جو ہے وہ بہت اہتمام کیا کرتی تھی ہمارے لیے. اور لیکن اس سے پہلے جو ہم گھر میں جو بناتے تھے نا، وہ بناتے تھے دہی بڑے، چھولے اور چھولوں کی چاٹ، دہی بڑے، اور یہ چیزیں ضرور ہوا کرتی تھی تاکہ جو بھی گھر میں آئے جائے تو وہ کھا کے ضرور جائے. اور پھر کھانا بھی ہوا کرتا تھا، وہ دوپہر میں ہوا کرتا تھا. لیکن جو جیسے جلدی آیا کرتے تھے، کھانے سے پہلے ملنے والے آتے تھے، تو ان کے لیے ہم لوگ چھولے، دہی بڑے اور مٹھائی کا ڈبہ ہوتا تھا، تو ہم اس کا انتظام کیا کرتے تھے. تو جو ملنے پہلے آتا تھا تو وہ کھا لیتا تھا، لیکن جب بقرعید کے لیے جب گوشت کا انتظام ہوتا تھا تو وہ روٹی کھا کے گھر میں جاتا تھا، پورا باقاعدہ کھانے کا انتظام ہوتا تھا. پھر ہم خالہ کے گھر جایا کرتے تھے، اور خالہ جو ہے نا ان کے گھر بھی اہتمام ہوا کرتا تھا، لیکن ہم سے ملنے جاتے تھے اور ہمیں یہ لالچ ہوتی تھی کہ ہمیں عید ہی ملے گی اپنے خالہ کے گھر سے. تو بچوں کو بڑی خوشی ہوتی ہے جب کہتے ہیں نا، جو ہمارے بڑے کہتے ہیں کہ عید تو بچوں کی ہوتی ہے، تو واقعی بچوں کی عید ہوتی ہے. اصل میں ان کو عیدیاں ملتی ہیں، بڑے کیا، بڑوں کو تو دینا پڑتی ہے عیدی. تو اصل میں جو عید ہوتی ہے نا، وہ بچوں کی ہوتی ہے. حقیقت تو یہی ہے. اچھے کپڑے پہننا، اچھا فیل کرنا، وہ بچے فیل کرتے ہیں یہ تمام باتیں نا. تو بہت ہی اچھا لگتا ہے ان باتوں کا. پھر ہم خالہ کے گھر جاتے تھے، پھر ہماری خالہ ہمیں عیدیاں دیتی تھیں، 100 روپے دیتی تھیں. کسی کو 200 ملتے تھے، کسی کو 100 ملتے تھے، تو ہم بڑا خوش ہوا کرتے تھے. اور جی ہم وہ عیدی لے کے اپنا کام پورا ہو جاتا تھا. کھانا پینا کچھ نہیں ہوتا تھا، بس کام پورا ہو گیا، عیدی مل گئی، چلو بھائی چلو اب گھر چلو. پھر گھر جاتے تھے، گھر میں ہماری فرینڈز وغیرہ آتی تھیں، چھوٹی چھوٹی بچیاں ہوتی تھیں نا، ہم بھی بچے ہوتے تھے، تو وہ بھی آیا کرتی تھیں. تو امی ان کو بھی دیا کرتی تھیں، ان کو بھی اگر کھانا ہوتا تھا تو کھانا کھلاتے تھے. اور اگر نہیں کھانا ہوتا تھا، جس طرح ہم خالہ کے گھر جاتے ہیں عیدی کے غرض سے، اس طرح ہمارے یہاں بچے بہت آتے تھے، تو امی سب کو عیدیاں دیا کرتی تھیں. تو بڑا مزہ آتا تھا اور بہت ہی انجوائمنٹ رہتی تھی ہمارے گھر میں نا، عید اور بقرعید والے دن. بعض لوگ کہتے ہیں کہ عید میں کیا مزہ آتا ہے. عید میں تو مزہ آتا ہے، اصل عید ہی ہوتی ہے، عید بقرعید ہی ہوتی ہے جو مزے کی چیز ہوتی ہے. بعض لوگ سو کے گزارتے ہیں. منوس بھائی تم کیوں سو رہے ہو کیوں سو رہے ہو ہے، اس سو کے کیوں گزارے ہوئے؟ اللہ تعالیٰ نے تو انجوائمنٹ کے لیے رکھی ہے، سنت ہے. آپ اچھے کپڑے پہنے ہیں، آپ انجوائے کریں، آپ ملائیں، منوسوں کی طرح کمروں میں کیوں بیٹھ کے سو. ٹھیک ہے نا، صحیح کہہ رہی ہو نا. انسان کو جو ہے ہر چیز کو سیلیبریٹ کرنا چاہیے. آپ دیکھیں یہاں پر یو کے میں کیا ہے، یہاں پر یو کے میں ہے، یہاں پر سب سے زیادہ جو ہے برتھ ڈے منائی جاتی ہے. اب تہوار تو ہوتے نہیں ہیں، اب یہ برتھ ڈے کو بہت اچھی طرح سے سیلیبریٹ کرتے ہیں. جبکہ میں اس چیز کو زیادہ اہمیت نہیں دیتی برتھ ڈے کو. میں کہتی ہوں کہ جو ہماری چیزیں ہیں نا، مین چیزیں، ہمیں ان کو سیلیبریٹ کرنا چاہیے. عید ہو گیا، بقرعید ہو گئی، یہ چیزیں انسان کو سیلیبریٹ کرنا چاہیے. انسان کو زندگی کا انجوائمنٹ کرنا چاہیے. اللہ تعالیٰ نے جو ہمارے لیے رکھا ہے وہ بہت اچھا رکھا ہے. تو میں نے منوس کہہ دیا. لیکن واقعی کیوں گھر میں کیوں ایسے کرو؟ صبح جلدی اٹھیں، آپ نماز پڑھنے جائیں، اس کے بعد آ کے سونے کی ضرورت نہیں. اس کے بعد آ کے آپ عید منائیے، اپنوں سے ملیے، اپنوں کے گھر جائیے، ان کو بلائیے. یہ زندگی ہوتی ہے اصل میں. امید ہے کہ میری ویڈیو پسند آئی ہوگی. اور میرے کوئی بھی کمنٹس نہیں کرتا، اچھے کمنٹس کوئی نہیں کرتا میرے اس کے اوپر. 1-2 ہیں وہ کمنٹس آتے ہیں، اس کے علاوہ مجھے کمنٹس بالکل نہیں ملتے. تو مجھے کمنٹس بھی کیجیے میرے لیے، اور اچھے کمنٹس کیجیے، اور لائک اور سبسکرائب بھی کیجیے. اللہ حافظ.